अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, मैं हाफ़िज़ सफदर नवाज़ एडवोकेट आपको अपने इस्लामी चैनल के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। और हर रोज़ की तरह आज भी हम इंशाअल्लाह पारा नंबर 30 सूरतुल कारिया की आयत नंबर 1 ता 11 तक की तिलावत, तर्जुमा, तफसीर और शान नज़ूल पढ़ने का शरफ़ हासिल करेंगे। तिलावत शुरू करने से पहले हम दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। आप भी मेरे साथ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल कारियतु मल कारिया वमा अदराका मल कारिया यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश फअम्मा मन सकुलत मवाज़ीनुहु फहुवा फी ईशतिर रादिया वअम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनुहु फउम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन खामिया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तर्जमा। सूरा कारिया है, सूरा कारियता है। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला। इसमें 11 आयतें और 1 रकू है। दिल दहलाने वाली, क्या वो दहलाने वाली, और तूने क्या जाना क्या है दहलाने वाली। जिस दिन आदमी होंगे जिस दिन आदमी होंगे जैसे फैले पतंगे, और पहाड़ होंगे जैसे धुनकी ऊन। तो जिसकी तोलें भारी हुई वो तो मन मानते ऐश में है, और जिसकी तोलें हल्की पड़ी वो नीच दिखाने वाली गोद में है। और तूने क्या जाना क्या नीचा दिखाने वाली। एक आग शोले मारती। नाज़रीन, यहाँ तक इसका तर्जुमा इख्तिताम पज़ीर हुआ। अब सूरत अल कारिया की इसकी तफसीर और शान नज़ूल। सूरा अल कारिया मक्किया है। इसमें 1 रकू, 8 आयतें, 36 कलमे, 152 हर्फ हैं। मुराद इससे क़यामत है जिसकी हौल व हैबत से दिल दहलेंगे। और कारिया क़यामत के नामों से एक नाम है, यानी जिस तरह पतंगे शोले पर गिरने के वक़्त मुंतशिर होते हैं और उनके लिए कोई एक जहत मुअय्यन नहीं होती, हर एक दूसरे के खिलाफ जहत से जाता है। यही हाल रोज़े क़यामत खल्क़ के इंतशार का होगा, जिसके अज्जा मुतफर्रिक होकर उड़ते हैं।
یہی حال قیامت کے ہول و دہشت سے پہاڑوں کا ہوگا، اور وزن دار عمل یعنی نیکیاں زیادہ ہوئیں، یعنی جنت میں مومن کی نیکیاں اچھی صورت میں لا کر میزان میں رکھی جائیں گی، تو اگر وہ غالب ہوئیں تو اس کے لیے جنت ہے، اور کافر کی برائیاں بدترین صورت میں لا کر میزان میں رکھی جائیں گی اور تول ہلکی پڑے گی، کیونکہ کفار کے اعمال باطل ہیں، ان کا کچھ وزن نہیں، تو انہیں جہنم میں داخل کیا جائے گا بسبب اس کے کہ وہ باطل کا اتباع کرتا تھا، یعنی اس کا مسکن آتش دوزخ ہے، جس میں انتہا کی سوزش و تیزی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے پناہ میں رکھے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج تک یہاں تلاوت ترجمہ تفسیر روز کا شان نزول اختتام پذیر ہوا۔ اسی کے ساتھ سورہ القاریہ کی تلاوت ترجمہ تفسیر روز کا شان نزول بھی اختتام پذیر ہوا۔ ہم اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر اس کا نام مقدس قسم کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات برکات سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک پڑھنے، قرآن پاک کو سمجھ کر اس کے احکامات کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک سیرت کے مطابق اور صحابہ کرام کے نقش قدم کے اوپر اللہ تعالیٰ میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام پریشانی دور فرمائے، تمام بیمار کا کاملہ عطا فرمائے، تمام مرمین کو اللہ تعالیٰ جنت فردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے۔ آپ تمام معزز ناظرین سے یہ استدعا رہتی ہے کہ آپ ضرور اس پروگرام کو دیکھیں، خود بھی دیکھیں، اپنے بچوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ اس پروگرام کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے آگے لائک شیئر کریں، یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں خیر برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ تمام پریشانی دور فرمائے، تمام بیمار شفا کاملہ عطا فرمائے، تمام مرحومین کو اللہ تعالیٰ جنت فردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دن قیامت مجھے اور آپ کو اس پروگرام کے صدقے اللہ تعالیٰ کے دربار کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔